सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल में इस वक्त शर्जील इनाम मेमन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वजीर इत्तलात सिंध है। बहुत शुक्रिया शर्जील साहब आपके वक्त का। हाफिज नईमुर रहमान साहब कह रहे हैं कि अगवा भी आपने किया, गुंडागर्दी भी की, इलेक्शन कमीशन को मिलाकर आज जो उनका मैंडेट था, जो अवामी मैंडेट था, उस पर कब्जा किया गया और शब खून जमहूरियत पर मारा गया। सर क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाह, शुक्रिया मुदस्सर साहब। आप क्या एक्सपेक्ट करते थे कि हाफिज नईम साहब आगे क्या बोलते? अगर कहीं सियासी जमहूरी मुआशरा होता तो हाफिज नईम साहब आके पीपल्स पार्टी को मुबारकबाद पेश करते उसके मेयर जीतने की, लेकिन जो सिर्फ एक्सक्यूजेस बना रहे हैं जिसका ना कोई सर ना पैर, क्योंकि हाफिज साहब आज दिन तक महफूजों से निकल ही नहीं रहे। 2 दिन पहले मैंने उनको टीवी पे सुना, जिस पर हाफिज साहब ने फरमाया कि अगर ये लोग जानबूझकर वोट नहीं देने आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि इसको पैसे दिए होंगे, और अगर ये लोग किसी खौफ में नहीं आ रहे तो इसका मतलब कि इनको जो है वो गिरफ्तार किया होगा या उनको डराया धमकाया होगा। तो मतलब ये सिर्फ इफ एंड बट्स में चल रहे हैं। हालांकि उन्होंने भी कहा कि हम ना ही पीपल्स पार्टी को वोट देंगे ना ही जमात इस्लामी को वोट देंगे, पहली बात। सेकंड नंबर पे उन्होंने ये बहुत वाज़ेह कर दी कि जी जमात इस्लामी ने उनके खिलाफ FIR काटी थी और उन्होंने जमात इस्लामी को हाफिज साहब को पर्सनली कहा था कि वो FIR खत्म करे। ये तो नहीं सोचा कि आप उनको पे मुकदमे भी दाखिल कराएं, उन पर FIR भी कटवाएं और फिर जो है उनको बोले कि हमें वोट भी दो। तो हाफिज साहब को अपनी शिकस्त को तस्लीम करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इसके बाद जमात इस्लामी की सियासत जो है, जो कि MQM के बाइकआउट की वजह से थोड़ी बहुत उभरी थी, वो दोबारा दफन हो गई है। अब जमात इस्लामी को चाहिए कि मेहनत करे और अपने आप को मनवाए कि लोग आगे आके वो अपना काम करें। सर वो तो कह रहे हैं एहतजाज भी सड़कों पर करेंगे और अदालत का भी दरवाज़ा खटखटाएंगे, इलेक्शन कमीशन के पास सबसे पहले जाएंगे कि इस जो 31 लोग आज शामिल नहीं हुए इसको कलअदम करार दिया जाए आज की वोटिंग को। देखिए जी, इनको पूरा अख्तियार है, इलेक्शन कमीशन में जाएं, कोर्ट में जाएं, किसी मना नहीं किया। सड़कों पे इनको रोना पीटना है, वहां बाकी कर ले, कोई मना नहीं करेगा इनको। लेकिन अगर कानून हाथ में ना ले, बस बाकी जो उन्होंने करना है इनकी मर्जी है, अपना दिल खोल के अपना शौक पूरा कर। तो 31 लोग शर्जील साहब वो कहाँ गए? वो आप लोगों ने को गायब किए? वो आप कह रहे हैं अगवा किया गए, लोग गायब किए गए, वो आप लोगों ने अगवा कर लिए? सर देखिए, मीडिया ने उसको रिपोर्ट किया है, मीडिया के कुछ जर्नलिस्ट कुछ उनके पास गए थे और उन्होंने उनकी मीटिंग को कवर भी किया था, जिसमें उन्होंने कहा कि वॉलंटियरली हम लोग कराची में मौजूद है, अपने घरों में मौजूद है, वो वोट देना नहीं चाहते। उन्होंने कहा कि ना ही हम पीपल्स पार्टी को वोट देंगे और ना जमात इस्लामी को वोट देंगे। अगर हमें जोर जबरदस्ती करनी हो तो हम वो लोग उनसे वोट ले लें अपने हक में। हम क्यों उनको जमात इस्लामी बोले कि जमात को वोट ना दे, हम बोले हमें वोट दो, अगर हमारे कंट्रोल में हो वो लोग। तो शर्जील साहब आज तो ट्रेलर था कि जब ये नताइज हुए उसके बाद पथराव पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वर्कर्स की भी जानिब से, जमात इस्लामी की वर्कर्स की जानिब से अगर ये एहतजाज या सड़कों पर आते हैं तो फिर सूरत हाल सर क्या होगी? क्योंकि कोई और जमात भी एहतजाज के लिए सड़कों पर आई थी, सूरत हाल खासी मुख्तलिफ रही है, इस्लामाबाद हो या लाहौर हो। तो अगर कराची में एक जमात आती है तो क्या सिचुएशन होगी? नहीं, हमने वादा कर दिया, किसी को इजाजत नहीं दी जाएगी कि वो कानून को हाथ में ले। हाँ, एहतजाज कर सकते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, अदालत में जाएं, इलेक्शन कमीशन में दरखास्त करना जमात इस्लामी को करे, जो कानून में आइन में लिखा हुआ है। लेकिन कहीं पे भी इस तरह की चीज नहीं करने दी जाएगी जिससे आप खामाखाई माहौल खराब करें और शरपसंदी करें। शरपसंदी की इजाजत नहीं दी जा सकती। तो ये वडेरा माइंडसेट और औताक की बहुत बातें हुई हैं। पहले तो आप वडेरा माइंडसेट, अभी उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया सर, ये आपकी पार्टी में वो कह रहे हैं कि ये वडेरा माइंडसेट है जो कराची वाले लोगों को हारी अपना समझते हैं। तो ये आप क्यों कराची वालों को फिर हारी समझते हैं क्या? अच्छा, मैं बात बताऊँ, वडेरा लफ्ज जो ना वो सिंधी में इस्तेमाल होता है एहतराम और किसी को इज्जत देने का, कि जो जैसे बड़े का जैसे कहते हैं ना, सही कि यार ये तुम मेरे बड़े हो। तो वडेरा वडो वर्ड है, वडो वर्ड का मकसद है कि आप मेरे बड़े हो, तो ये बड़ों के लिए इस्तेमाल होता है, ये एहतराम के लिए इस्तेमाल होता है। अब यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली जमात इस्लामी जैसी पार्टियों ने और बाकी लोगों ने इसको नेगेटिवली इस वर्ड पोर्ट्रे किया। तो पीपल्स पार्टी में कोई हम लोग हमारे किसी के भी आगे नाम के आगे वडेरा नहीं है। हमारे अपने हल्कों में वडेरे बहुत है लेकिन उसमें कोई नहीं है। और मैं समझता हूँ कि सिंध जो है उसका हिस्सा कराची है। ये बात किसी को भी कहने का ना इख्तियार है ना हक है, ना किसी को ये उस पर बेहतर होता है कि वो इस तरह की बात करे। कराची सिंध का हिस्सा है और सिंध का कोई भी आदमी कराची में आ सकता है। मैं तो कहता हूँ कराची में सिंधी बोलने वाला मेयर भी हो सकता है, कराची में सिंधी बोलने वाला मेयर तो सिंध में पूरे में हो सकता है।
اور ابھی تو کراچی میں اردو بولنے والا میئر آیا ہے، لیکن اگر کوئی سندھی بولنے والا میئر آئے تو کسی کو کوئی اعتراض کرنے کا حق نہیں ہے، نہ ہی ہاری سمجھتے ہیں۔ تو ہاری بھی ہم لوگ بڑے احترام سے سمجھتے ہیں۔ یہ جو کہتے ہیں جی کہ ہاری آپ ہمیں اپنا ہاری سمجھتے ہو، تو کیا ہم ہاری کو کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہاری تو ہمارے پارٹنرز ہوتے ہیں۔ ہماری زمینداری میں پاکستان میں یہ واحد بزنس ہے جہاں پہ آپ کا کسان سے ہاری کہتے ہیں 50% کا شیئر ہولڈر ہوتا ہے آپ کی ہر فصل میں۔ ہماری آپ گندم اگائیں، آپ کوئی بھی فروٹس ویجیٹیبلز اگائیں، اس میں انویسٹمنٹ ساری ہوتی ہے زمیندار کی، اور ساری محنت ہوتی ہے، جو گراؤنڈ ورک ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کسان کا۔ تو کسان یا جو ہاری کہتے ہیں وہ 50% پارٹنر ہوتا ہے۔ تو یہ کہنا کہ جی آپ کسی کو ہاری، مطلب یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جماعت اسلامی کا کہ جب دلیلیں ختم ہو جائیں تو پھر جو ہے اس طرح کی الٹی سیدھی جو ہے نا باتیں یہ جماعت اسلامی کے لوگ کر کے کوشش کرتے ہیں کہ نفرت کی آگ کو بڑھایا جا سکے۔ ہم نفرت کی آگ کو بڑھانے نہیں دیں گے۔ کراچی ہمارا ہے، پورا پاکستان ہمارا ہے، اور ہم سب کا اختیار ہے کہ ہم پورے پاکستان میں کہیں سے بھی الیکشن کوئی بھی بندہ لڑ سکتا ہے، اس میں کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ کراچی کے میئر جو ہے وہ اب جیالہ بن گیا ہے، وزارت جو بلدیات ہے وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی، وزارت اعلیٰ بھی، اب میئر شپ بھی۔ سر کراچی اگلے پھر 4 سال میں اب کہاں ہے اس میئر شپ کے ہوتے ہوئے، کیونکہ اب آپ کی پارٹی کے میئر ہیں، کیا تبدیلیاں ہوں گی؟ دیکھیں جی میں واضح کر دوں کہ کراچی میں پیپلز پارٹی کے میئر کے آنے کے بعد ترقیاتی کام اور بڑھیں گے۔ اس سے پہلے بھی ترقیاتی کام پاکستان پیپلز پارٹی نے کیے ہیں، اور پیپلز پارٹی نے بڑے اچھے طریقے سے کراچی میں کام ڈیولپمنٹ کیا ہے۔ کراچی میں اگر آپ دیکھیں کہ کراچی میں روڈ رستوں کا نیٹ ورک بن رہا ہے، کراچی میں انڈر گراؤنڈ کام بھی ہو رہا ہے، کراچی میں اوور ہیڈ بریجز بن رہی ہیں، انڈر پاسز بن رہے ہیں، کراچی میں کچرا اٹھایا جا رہا ہے، کراچی میں ٹرانسپورٹ پہ کام ہو رہا ہے، کراچی کے واٹر ریسورسز پہ K4 میں کام ہو رہا ہے، کراچی میں ہب کے ذریعے پانی کی سپلائی جو ممکن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ابھی PPP موڈ میں وزیر اعلیٰ نے بھی اپروو کیا ہے، کراچی میں ڈیسیلینیشن پلانٹ لگایا جا رہا ہے۔ تو یہ کراچی کے تمام مسائل کے حل کے لیے سندھ حکومت بھی اپنا کام کر رہی ہے، اور اب لوکل گورنمنٹ بھی اپنا کام کرے گی، اپنا شیئر پے کرے گی۔ اچھی بات ہے، کراچی کے لوگوں کے لیے خوشخبری ہے۔ بہت شکریہ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن صاحب آپ کا۔ اور اب دیکھ رہے یہ ہے کہ کیا کرتی، بہرحال میئر کراچی اب بن چکے ہیں، روشنیوں کے شہر کراچی کو میئر مل ہی گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار مرتضیٰ وہاب 173 ووٹ لے کر کراچی کے میئر منتخب ہو گئے۔ انتخابی عمل کب کیا ہوا آپ کو ایک رپورٹ دکھاتے ہیں، پھر مزید بات ہوگی اس پہ۔ میئر کراچی کون ہوگا کا جواب بالآخر مل ہی گیا۔ مہینوں سے گردش کرنے والے سوالات کون ہوگا کراچی کا میئر کا بالآخر جواب مل ہی گیا۔ میئر کراچی کی نشست پیپلز پارٹی لے اڑی اور 173 ووٹ لے کر مرتضیٰ وہاب اجڑے گلشن کو سنوارنے کی باغ ڈور سنبھالنے والے ہیں۔ مارچ 2022 وہ پہلی تاریخ ہے جب سندھ حکومت نے میئر کے انتخابات کروانے کا اعلان کیا، لیکن یہ ممکن نہ ہو سکا اور 24 جولائی 2022 الیکشن کمیشن نے انتخابات کے لیے نئی تاریخ چنی، لیکن کراچی کی بدقسمت اس تاریخ کو بھی الیکشن کا عمل مکمل نہ ہو سکا اور 18 اکتوبر 2022 کو انتخابات کروانے کے لیے نئی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا، لیکن 18 اکتوبر بھی آئی اور گزر گئی، انتخابات نہ ہو سکے اور 15 جنوری 2023 کی نئی تاریخ تھما دی گئی۔ 15 جون سے بھی محض ایک دن قبل MQM نے انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا، اور اس طرح تاریخ پہ تاریخ کا یہ سلسلہ آج آ کر تھما ہے جب 173 ووٹ لے کر مرتضیٰ وہاب بازی لے گئے ہیں، جبکہ حافظ نعیم کو 160 ووٹ ملے ہیں، لیکن نتائج کا حتمی اعلان الیکشن کمیشن کرے گا۔ بورڈ آپ نے دیکھی ہے، اس وقت امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سراج صاحب بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ آج کراچی میئر شپ پاکستان پیپلز پارٹی کا میئر منتخب ہو گیا، جماعت اسلامی بہرحال 2 جماعتوں کے اتحاد میں ہو نہیں پایا، کیا کہیں گے سر؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ مینڈیٹ جو تھا اس کا ہی سب سے لیڈ کر رہی تھی پاکستان پیپلز پارٹی، تو حق بھی تھا، اور اگر ایک جماعت نے آپ کی جماعت کے امیدوار کو ووٹ نہیں دیا تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے موقف تو آپ کے سامنے۔ جی سراج الحق صاحب۔ سراج الحق دوبارہ سے رابطہ کرتے ہیں، امیر جماعت اسلامی پاکستان ہمارے ساتھ ہوں گے، لیکن ایک معاملہ بڑا اہم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اتنے ہی ووٹ ملے ہیں جتنے ان کے ووٹ تھے، یا اتحادیوں نے ان کے ساتھ آ کر جمعیت علماء اسلام ہو یا پھر پاکستان مسلمین نون، لیکن دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے یہ اعلان کیا کہ ان کے ساتھ ہوں گے، جماعت اسلامی کے امیدوار کو ووٹ دیے جائیں گے، لیکن ان میں سے 31 ممبران ووٹ نہیں دے سکے۔ سراج الحق صاحب ہمارے ساتھ ہیں، امیر جماعت اسلامی پاکستان۔ سراج صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر آج انتخابات کا عمل ہوا، میئر کراچی پاکستان پیپلز پارٹی بن گئے، تو کیا کہیں گے سر اس صورتحال پر کہ جب آپ کو PTI کے آدھے لوگ ووٹ دے رہے ہیں،
आधे नहीं दे पाए? नहीं, पीपल पार्टी का चेयरमैन मेयर अभी नहीं बना है। अब इसका पीछा करेंगे, इलेक्शन कमीशन भी, अदालत में भी, और हम इलेक्शन कमीशन से यही चाहेंगे कि जिन लोगों ने वोट नहीं डाला है, इनको वोट ना डालने नहीं दिया गया जबर और पुलिस गर्दी के जरिए, तो ये जुल्म है मुल्क के साथ, अवाम के साथ, कराची के लोगों के साथ, और ये उनका हक है, ये उनका हक उनको दिया जाए। मैं समझता हूँ कि ये इलेक्शन कमीशन की नाकामी है, ये इस निज़ाम की नाकामी है। और ये कैसी बात है कि एक तरफ 193 हो और दूसरी तरफ 155 हो, तो ये मकसद ये हुआ कि आने वाला इलेक्शन भी ऐसा ही हो गए, जुर्ल इलेक्शन का आगाज इन्होंने रख दिया है। पीपल पार्टी की माजी भी दानली और इस तरह के गफलों की माजी है। 77 में भी उन्होंने ऐसा ही किया था, और मैं समझता हूं कि ये 2023 है, ये नहीं चलेगा। इंशाल्लाह अवाम उठेंगे और अपना हक मांगेंगे। सही। अच्छा सिराज साहब, अगर वोट की बात की जाए तो आपके वोट आपके साथ इंटैक्ट थे, पीपल्स पार्टी के वोटर उधर थे, तो वोट तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने आपको नहीं दिया, लेकिन नाराज़ी या मेयरशिप को आप चैलेंज कर रहे हैं वो पीपल्स पार्टी के, तो पीटीआई के लोग गायब हुए हैं, तो फिर नाराज़गी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से या इल्ज़ामात उधर क्यों है सर? गायब हुए नहीं है, गायब किए गए, और पुलिस के जरिए, सूबाई हुकूमत के जरिए दबाव डालकर और लोगों पर जबर डालकर उनको वोट देने से मना किया गया है। इसलिए हमारा तो सिंपल मुतालिबा यही था कि तमाम लोगों को लाया जाए, फिर अगर वोट ना दे उनकी मर्जी, लेकिन उन्होंने वही कुछ किया जो हमेशा पीपल पार्टी का वतीरा रहा है। इसलिए अवाम इस नतीजे को कबूल नहीं करेंगे, और अब भी हम इलेक्शन कमीशन से चाहेंगे कि वो इंसाफ कायम करे, मेरिट का फेवर करे और लोगों को उनका हक दे। एक तरफ 9 लाख है और दूसरे तरफ 3,25,000 है, तो ये कहाँ का इंसाफ और कहाँ का इलेक्शन है कि 3,25,000 जीत जाते हैं और 9 लाख वोटर हार जाते हैं। तो सर अगर कोई वोट या इंतखाबात के अमल में हिस्सा नहीं लेते, आईनी तौर पर आप तो खुद भी मेंबर पार्लियामान रहे हैं, तो सर कोई ज़बरदस्ती तो नहीं हो सकती? आप भी मुख्तलिफ मौक़ों पर बिल्कुल न्यूट्रल रहे हैं, आपने ना इधर ना उधर वोट दिया है, पार्लियामान में रहते हुए भी कहीं वोट नहीं दिया, तो आज अगर 31 लोग वोट नहीं दे रहे तो फिर उनको भी न्यूट्रल ना समझा जाए? देखिए, हम न्यूट्रल रहे हैं उस वक्त जब हमारी जमात ने फैसला किया कि हमने 2 में से किसी का साथ नहीं देना है। सही। लेकिन यहाँ तो एक पार्टी ने फैसला किया है, उनकी सारी क़यादत कहती है कि हमारा फैसला है कि हमने वोट जमात इस्लामी के मेयर को देना है। उसके बावजूद ये कैसे मुमकिन है कि एक आदमी चेयरमैन मुंतखब होता है और फिर वोट देना नहीं चाहता है? क्या ये अक्ल मानती है? क्या ये भी कोई मंतिक है? ज़ाहिर है उसको वोट देना चाहिए था, दे रहे थे, वो राजी थे, बातचीत हो गई थी, सारे एक पेज पर थे, लेकिन सूबाई हुकूमत की जुल्म, जबर और दानली की वजह से उनको गायब किया गया। इसलिए इसमें कसूर फर्द का नहीं है, कसूर और गलती और जुर्म जो है वो सूबाई हुकूमत की है, पीपल पार्टी की है कि जिन्होंने उन लोगों को वोट देने से महरूम किया। अच्छा सिराजुल हक साहब, अभी आप इलेक्शन कमीशन जाएंगे, फिर उसके बाद अदालत का भी दरवाज़ा है। अभी हाफिज़ नईमुर रहमान साहब फरमा रहे थे कि एहतजाज भी अगर सड़कों पर करना पड़ा तो करेंगे। अभी हमारी बात वज़ीर इत्तलात शर्जील मेमन से हुई, उन्होंने कहा एहतजाज ज़रूर करें, उनका हक है, लेकिन जो है कानून हाथ में नहीं लेना चाहिए, वरना फिर कानून अपना रास्ता अपनाएगा। तो सर एहतजाज का भी कोई प्लान है? जमात इस्लामी तो एहतजाज में मशहूर है अपने। देख, कल हम यौम सियाह मना रहे हैं पूरे मुल्क में, और ये जो कहते हैं कि कानून अपना रास्ता बनाएगा, हम यही कहते हैं कि अगर कानून है तो आज रास्ता बनाते हैं। यहाँ तो जंगल का निज़ाम है, जंगल का कानून है, कानून का है। क्या कानून हमेशा कमजोरों के लिए है, हुक्मरानों के लिए नहीं है? हम तो मेरिट का फेवर चाहते हैं, हम तो इंसाफ चाहते हैं, हम तो लोगों के लिए वोट का हक चाहते हैं, खासकर उन लोगों के लिए जिनको लोगों ने मुंतखब किया था इस मकसद के लिए कि आपने आगे जाकर मेयर का इंतखाब में हिस्सा लेना है। तो कौन सा ऐसा चेयरमैन है जो नहीं चाहता है कि वो अपने वोट का इस्तेमाल ना करे और वो अवाम को मायूस कर ले? ज़ाहिर ऐसा कोई आदमी नहीं चाहता है, लेकिन सूबाई हुकूमत ने जुल्म जबर के जरिए
عوام کو بھی اور ان کے نمائندوں کو بھی ووٹ دینے کے حق سے محروم رکھا. یہ لوگوں کے لیے ہضم کرنا مشکل ہے. بہت شکریہ سراج الحق صاحب، ہمارے ساتھ امیر جماعت پاکستان موجود تھے. اب دیکھنا یہ ہے کہ میئرشپ کے معاملات کس طرح سے آگے بڑھتے ہیں. بہرحال ابھی کے نتائج غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کے میئر منتخب ہو چکے ہیں. ہمیں یہاں پر ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، پھر مزید بات ہوگی. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بیپر جائے کے حوالے سے بات کریں گے. سمندری طوفان جو پاکستان کی ساحلی پٹی سے آج ٹکرائے گا. سمندری طوفان بیپر جوئے کا رخ کراچی سے ہٹ کر کیٹی بندر کی طرف ہوتا دکھائی دیتا ہے. سمندری طوفان کا نام کیسے ترتیب دیا جاتا ہے، اس رپورٹ پہ آپ کو دکھاتے ہیں. پھر تازہ ترین صورتحال کیا ہے اور کیا انتظامات ہو رہے ہیں، اس پہ بات ہوگی. بیپر جوائے، یہ وہ جوائے ہے جو آپ کی جوائے کو چھین سکتا ہے. سمندری طوفان جو کبھی موجوں کے بیچ دم توڑ دیتے ہیں اور کبھی ساحل سے ٹکرا جائیں تو دنیا میں سامان حشر بپا کر سکتے ہیں. سمندر کو بھپرا دینے والے طوفانوں کے انوکھے طوفانی نام ساحل سے ٹکراتے ہی ریٹائر ہو جاتے ہیں. پھر وہ نام کسی اور طوفان کو نہیں دیا جاتا اور نہ ہی بعد میں کسی آنے والے طوفان کے لیے استعمال ہوتا ہے. آنے والے کسی نئے طوفان کے لیے فہرست میں سے اگلا نام منتخب کر لیا جاتا ہے. WMO کے مطابق طوفان کے نام تجویز کرنے کی شرائط ہوتی ہیں، جن کے تحت کسی بھی ملک کی جانب سے تجویز کیا جانے والا نام غیر جانبدار ہونا چاہیے. طوفانوں کے نام مذہبی عقائد، سیاسی رہنما، ثقافت، مذہبی علامات اور جنس پر مشتمل نہیں ہونے چاہیے، جبکہ طوفان کے نام میں پانی کے عنصر کو اہمیت دی جاتی ہے. اور اس وقت بیپر جوائے کے حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ اس وقت DGPDM میں سید سلمان شاہ صاحب موجود ہیں. بہت شکریہ سلمان شاہ صاحب آپ کے وقت کا. راجہ عمران ہمارے نمائندے اس وقت ہمیں رپورٹ کراچی سے کر رہے ہیں، ان سے بھی تازہ ترین صورتحال جانیں گے. سب سے پہلے سلمان شاہ صاحب، اس وقت کیا اطلاعات ہیں کہ سمندری طوفان کب تک پہنچ رہا ہے کیٹی بندر، اور جو اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی میں اس طرح سے جیسے پہلے بتایا جا رہا تھا کہ نقصان کا اندیشہ ہے، ویسا نہیں ہے، کوئی رخ تبدیل ہوا ہے، کیا حقائق ہے سر؟ جی بالکل آپ نے درست فرمایا ہے. کراچی کافی حد تک اس سے محفوظ ہو گیا ہے، اور جو طوفان کے جو ہم سینٹر جس سے کہتے ہیں وہ ابھی بس تقریباً ہمارے کوسٹل بیلٹ کو ٹچ کر رہا ہے، لیکن اس کا بھی زیادہ رخ انڈین سائڈ پر ہے. تو اس وقت بھی میں سجاول سے بدین کی طرف ٹریول کر رہا ہوں. بارش جاری ہے اور بارش ہی جاری رہے گی، جس میں بدین کی کچھ پارٹس میں زیادہ بارش ہے، اور پھر اس کے بعد آج رات سے اور کل صبح سے یہ پاکر کے جو سدرن پارٹس ہیں، ڈیپلو اور لنگر پاکر کے بھی والی سائڈ پہ جو ہے نا زیادہ بارش ہوگی. لیکن اس کا میگنیٹیوڈ اور کوانٹم جتنا ہم پہلے فورکاسٹ کر رہے تھے اتنا نہیں ہے، اور اس کا کافی اثر جو ہے وہ ٹوٹ چکا ہے. مطلب بارشوں کے حوالے سے بھی یہ بتایا جا رہا تھا کہ شاید 400 ملی میٹر تک بارشیں ہو سکتی ہیں چند دنوں کے اندر. تو اب یہ محکمہ موسمیات کو اب اطلاع دے رہا ہے کہ کم ہوں گی بارشیں بھی ان علاقوں میں بھی؟ جی ہاں بالکل. ماڈلز جو بتا رہے ہیں، تینوں ماڈلز کو جب ہم دیکھتے ہیں تو جو سب سے ایکوریٹ ماڈل جس کو ہم نے پاس میں ہمارا ایکسپیرینس ہے اس کے حساب سے تو بارش کافی کم ہے. کچھ 4-5 علاقے ہیں، بدین کے کچھ ہیں اور کچھ تھپا کر کے ہیں جہاں پہ 100 mm سے اوپر بارش ہے اگلے 3 دنوں میں. اور ایک ماڈل ہے جو اس سے تھوڑا زیادہ شو کر رہا ہے، لیکن وہ بھی کوئی چیز زیادہ نہیں ہے کہ جس سے ہم کہیں کہ بہت زیادہ خطرے کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. لیکن بہرکیف ہمیں احتیاطی تدابیر جب تک یہ کمپلیٹلی اس طوفان کا خطرہ چل نہیں جاتا اور اس کا یہ سسٹم جو ہے ڈسیپیٹ ہو کے لو پریشر ایریا میں کنورٹ نہیں ہو جاتا، تب تک ہمیں اپنی احتیاط کو جاری رکھنا ہے. سلمان صاحب، کیٹی بندر ہے، ٹھٹھا ہے، بدین ہے، سجاول ہے، ان علاقوں سے کتنے ہزار لوگ جو ہیں وہ آپ نے موو کیے ہیں محفوظ مقام پر، اور کیا کراچی کی ساحلی علاقوں سے بھی کچھ لوگوں کو موو کیا گیا یا وہ وہیں پر موجود؟ جی بالکل، کراچی کے علاقوں سے بھی کیا گیا. ٹوٹل سندھ میں جو ایویکویشن ہوئے ہیں وہ 83,000 لوگوں کی ایویکویشن ہوئی ہے، جس میں سے 5,000 لوگ جو ہیں وہ کراچی میں، ملیر ضلع میں اور ابراہیم حیدری والی سائڈ سے، رینی کو گوشت والی سائڈ سے نکالے گئے ہیں، اور باقی جو ہیں تقریباً 79,000 لوگ جو ہیں وہ ہم نے موو کیے ہیں ساحلی پٹی سے. تقریباً ساحلی پٹی ہماری خالی ہو چکی ہے. احتیاطی تدابیر ضروری تھی اور ان کو ریلیف کیمپ سے منتقل کیا گیا ہے. اس وقت تک تقریباً 39,000 لوگ جو ہیں ریلیف کیمپس میں ہیں، جس میں سے کچھ کراچی میں ہیں اور موسٹلی جو ہے تقریباً 35,000 کے قریب جو ہیں وہ ٹھٹا سے جال. چلیں، یہ ایک اچھی خبر بھی آپ دے رہے ہیں سلمان شاہ صاحب کہ اب وہ انٹینسٹی نہیں ہے اس طوفان کے اندر جو پہلے فوکاسٹ ہو رہی تھی. بہت شکریہ. ابھی پر جوائے کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. اس وقت راجہ عمران ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں، مسلسل رپورٹ کر رہے ہیں سمندری طوفان سے متعلق. راجہ عمران، آگاہ کیجیے گا اس وقت کیا سچویشن آپ دیکھ رہے ہیں؟ عمومی طور پر ہم دیکھ رہے تھے کہ تیز ہوائیں بھی، آج تو بارش بھی
कराची में शुरू हो गई। समंदर की क्या सूरत हाल है राजा इमरान? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं सीवीयू के मकाम पर मौजूद हूँ और समुद्री तूफ़ान की अगर बात की जाए बिपरजॉय के हवाले से तो उसकी आमद जो है वो जारी है। इस हवाले से बताया ये जाता है कि केटी बंदर से तकरीबन 130 किलोमीटर की दूरी है, जबकि कराची में 220 किलोमीटर की दूरी है। इसी तरह ठट्ठा में भी 230 किलोमीटर की दूरी बताई जाती है। लेकिन महकमा मौसमियात की जानिब से ये भी बताया जाता है जो तूफ़ान है, समुद्री तूफ़ान है, उसने रुख जो है वो अपना मोड़ लिया और मशरिक़ी की मजीद बात करते हैं। इकबाल मेमन साहब इस वक्त कमिश्नर कराची हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जो इंतजामी तौर पर यह कहा जा रहा था कि बहुत तेज़ हवाएं होंगी और इन चीज़ों को रोकने के लिए जो इंतजामात करने थे, कहाँ तक सर इंतजामिया ने उन चीज़ों पर काबू पा लिया है और अभी समुद्री तूफान के हवाले से क्या अपडेट्स हैं? इंतजाम तो आपको पता है कि तकरीबन हमारे कंप्लीट हो गए थे और एवैक्यूएशन भी हमारी कंप्लीट हो गई। बिलबोर्ड के हवाले से जो इकदाम थे वो भी कंप्लीट हो गए। कल जब मैं क्यामारी के इलाके में कोस्टल एरियाज में था तो वहाँ पे हमने जब देखा कि जो कोस्टल विलेजेस हैं पानी उस तरफ भी आ रहा है, तो वहाँ पे भी जो रिक्वायर्ड एवैक्यूएशन थी वो हमने शुरू करवा दी। लेकिन आज सुबह से वो पानी जो है वो थोड़ा सा पीछे हुआ साहिल समंदर पे क्यामारी जिले के अंदर टूवर्ड्स जब हम जाते हैं मुबारक विलेज की साइड पर। तो इसमें कुछ विलेजेस थे जहाँ पे मैं गया हूँ, जैसे सुमार गोट और डिफरेंट गोट्स में मैं गया कल। तो सिचुएशन आज वहाँ पे बेहतर थी और आज हमारे पास फोरकास्ट तो थी बारिशों की अच्छी खासी। अभी तक तो नहीं हुई है, शुक्र है कि इतनी ज़्यादा बारिश नहीं, बूंदाबांदी हुई है, हल्की बारिश हुई है, लेकिन अभी तक वो जो फोरकास्ट है तेज़ हवाओं की और तेज़ बारिश की वो मौजूद है आज भी और कल के लिए भी। लिहाजा हम सब तैयार हैं और लोगों से यही अपील है जिस तरह से वो हमसे तावन कर रहे हैं इस तरह से तावन करते रहें और हमें अगर कोई शिकायत हो तो जल्दी से बताएं हमें। हमारी टीमें मौजूद हैं, अपने अपने स्टेशन पे पहुंच जाएंगी जहाँ पे कोई इशू होगा। हमारे डी वाटरिंग पॉइंट जो पंप्स थे वो भी हमने स्टेशन किए हुए हैं स्टाफ के साथ, फ्यूट के साथ, जहाँ पे चोकिंग पॉइंट्स हैं वहाँ। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। इकबाल मेमन साहब मौजूद थे कमिश्नर कराची। और इंतजामात कहा जा रहा है कि जी वो किए जा रहे हैं, लेकिन लोगों को इस वक्त जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अपने आप को महदूद रखें और बिला वजह की जो नकलो हरकत है उसको महदूद कर दिया जाए। अपना ख्याल रखिएगा। मुदस्सिर इकबाल को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। बिपरजॉय तूफान के खतरात कराची के साहिल तक पहुंच गए। समुद्री तूफान और शदीद बारिशों में नुकसान से बचने के लिए आवाम ये एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। दफा 144 पर अमल करें और हरगिज साहिल का रुख न करें। साहिल समंदर के नशेबी इलाकों में रिहाइश पजीर अफराद फौरी तौर पर महफूज जगह पर मुंतकिल हो जाएं। दौरान बारिश और आंधी में गैर जरूरी बाहर निकलने से परहेज करें। तमाम जरूरी अद्वियात प्लास्टिक के बैग में अपने साथ रखें। बिजली के तार और खंभों से दूर रहें और उन्हें हरगिज ना छुएं, ये जानलेवा हो सकती हैं। गाड़ी चलाते हुए एहतियात करें और स्लो ड्राइविंग करें। गाड़ियों और मोटरसाइकिल को बिजली के खंभों के नीचे पार्क मत करें। दरख्तों, साइन बोर्ड और पीएमटी के नीचे खड़े ना हों। जनरेटर या पानी की मोटर को गीला होने से हत्तुल इम्कान बचाएं। सिंध हुकूमत और एनडीएमए की जानिब से अवामी इमदाद के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किए गए हैं। आवाम से गुजारिश है किसी भी इमरजेंसी की सूरत हाल से निपटने के लिए स्क्रीन पर मौजूद इन नंबर्स पर फौरी राब्ता करें। आंधी और तूफान से बचने की दुआ। ए अल्लाह, इसे रहमत बना और इसे अजाब न बना। ए अल्लाह, इसे नफे वाली हवा बना और नुकसान वाली हवा न बना। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।